बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। A1 टीवी के इलाकाई बुलेटिन के साथ मैं हूं अदील मुमताज और मैं हूं अली शाहबासी। हुजरा शाह मुकीम के नवाई इलाके जलांवाली में ट्रैक्टर ट्राली पैदल जाती 10 साला बच्ची पर चढ़ गई। नतीजे में 10 साला बच्ची जख्मों की ताब न लाते चल बसी। इतला मिलने पर रेस्क्यू टीम ने मौके पर पहुंचकर जरूरी कार्रवाई करने के बाद लाश वुरसा के हवाले कर दी। शहर सुल्तान में वापटा ने हट दर्मी करते हुए सार्फिन पर 2.5 लाख इजाफी यूनिट डालकर शहरियों को मजीद परेशानी में मुब्तला कर दिया। शहरियों का कहना है कि SDO वापटा शहर सुल्तान ने सार्फिन पर नाजायज 2.5 लाख यूनिट डालकर बिल भेज दिए जो नाकाबिले बर्दाश्त हैं। सार्फिन ने बरसती बारिश में SDO वापटा शहर सुल्तान में धरना जारी रखते हुए कहा कि जब तक नाजायज बिल खत्म नहीं करते धरना जारी रहेगा। खबर शामिल करते हैं डेरा अल्लाह यार से। मेयर म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन मीर असफन यार जमाली के अहकामात की रोशनी में चीफ ऑफिसर म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन डेरा अल्लाह यार की हदायत पर शहर में गुज़श्ता शब के बारिश के पानी को म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन का अमला हैवी मशीनरी के जरिए निकाला गया। इस मौके पर मेयर म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन मीर असफन यार जमाली ने कहा है कि किसी सूरत भी शहर की आवाम को तकलीफ में नहीं देख सकते। नवाब शाह के मुकाम पर काजी अमन में डकैतियां मामूल बन गईं। लोग गैर महफूज। एक हफ्ते में शहर के अंदर 5वीं बड़ी डकैती का वाकया। काजी अमन शहर की शेर मोहम्मद कॉलोनी में मकीनों के घर में डकैती की बड़ी वारदात। जेवरात, नकद रकूम और कीमती सामान ले उड़े। काजी अहमद शेर मोहम्मद कॉलोनी में तफैल और जुबैर खासकिल के घर में रात 2 बजे 4 मुसल्लह डाकू दाखिल हुए। घर मालकान के हाथ पांव रस्सियों से बांधकर सोने के जेवरात और पैसे लूट गए और घर में तोड़ फोड़ की। अहले खाने के मुताबिक 8 लाख के तलाई जेवरात और 3 लाख रुपए नकदी लेकर फरार हो गए। साबिक सूबाई मशीर सिदार इस्माइल डारी ने गवर्नमेंट बॉयज हायर सेकेंडरी स्कूल नवाब अली मोहम्मद और मुख्तलिफ देहात को जाने वाली सड़क के सुराख का काम जाती खर्च पर कराने की वजह से इलाका मकीन में खुशी की लहर दौड़ गई। मजीद तफसीलात यूसुफ रेंद की इस रिपोर्ट में। शहर से मुख्तलिफ देहातों और शहर के मेन गवर्नमेंट बॉयज हायर सेकेंडरी स्कूल तक जाने वाली रोड की तो मोरी की टूटने की वजह से तकरीबन कई देहातों और स्कूल जाने वाले तलबा और तलबात का आना जाना बंद हो चुका था। मोरी टूटने की वजह से कई देहातों का राब्ता नवाब वली मोहम्मद शहर से खत्म हो चुका था, जिसके बाद सरदार इस्माइल डारी ने इस मामले का नोटिस लेते हुए अपने जाती खर्चे पर शहर से स्कूल जाने वाली सड़क पर मोरी की तामीर का काम शुरू कराया और तकरीबन काम मुकम्मल हो चुका है। इस सिलसिले में बात करते हैं सरदार इस्माइल डारी के करीबी साथी अजहर अली लाहौर सिकंदर ओटो से। नवाब वली मोहम्मद में एक मोरी टूटी हुई है जो तकरीबन 100 या 150 गाँव हैं जो बंदे आते हैं उस पे आते जाते हैं। तो स्कूल भी नज़दीक है, बिल्कुल नज़दीक है। तो उसमें भी बच्चे और बच्चियों को बिल्कुल बहुत तकलीफ थी और उस्तादों को भी बहुत तकलीफ थी। उनसे भी हमारा राब्ता हुआ, वो भी बिल्कुल परेशान थे। तो हमारा साहब से राब्ता हुआ, साहब ने हमें बुलाया। उसने सरदार मोहम्मद इस्माइल डारी से राब्ता हुआ, उसने हमें बुलाया और उसने बोला आप देखें किसी से बात करें जो मिस्त्री बनाते हैं उनसे राब्ता करें, जो खर्चा लगता है। मोरी का काम मुकम्मल हो चुका है, किससे अपने जाती खर्चे पे? जी सरदार ने अपने जाती खर्चे पे। उसने बोला किसी भी इदारे या गवर्नमेंट के खर्चे पे नहीं, मैं खुद अपने खर्चे से अपने घर में। ने कभी नोटिस किया? नहीं, वो तो उधर के जो रहने वाले हैं उनसे बात हुई तो उन्होंने बोला, हमने उनको इधर रोका था, पहले उनसे बात हुई थी, उन्होंने बोला बस आप छोड़ें, इलेक्शन के जो हैं तकरीबन 10-15 दिन ये हमें छोड़ें, इंशाल्लाह इलेक्शन के बाद आपको हम फौरी बनवा के देंगे। तो इलेक्शन के बाद 10 दिन और गुजर गए तो उनसे बात हुई तो उन्होंने बोला कोई भी हमारे पास नहीं आया, हम ये काम पूरा हो गया है लेकिन 2-2.5 दिन लगेंगे, उनके बाद इंशाल्लाह ये मुकम्मल रास्ता खोल देंगे। अभी पानी वगैरह लगाते हैं तो 2 दिन के बाद इधर थोड़ी मिट्टी वगैरह लगेगी। फिर इस मोरी के बनने के बाद इलाके मकीन हैं उन्होंने खुशी की लहर दौड़ गई है। उनका कहना है कि जो ये हल्का था NA 208 PS 39 इसके यहाँ के जो MP MLA थे वो इलेक्शन में वोट लेने के बाद और असेंबलियों में सिंध असेंबली में हल्फ लेने के बाद यहाँ के MP साहब भी गायब हैं, पर
اور انہوں نے کہا کہ ہم سردار اسماعیل ڈیری کا بہت مشکور ہیں، انہوں نے اپنے ذاتی خرچے پر یہ موری بنا کر اسکول جانے والے طلبہ اور طالبات اور مختلف دیہاتوں کے جو علاقے مکین ہیں ان کے آنے جانے کے لیے جو ان کا رابطہ منقطع ہو گیا تھا پھر رابطہ بحال ہوگا، ان میں خوشی کی لہر ہے۔ کیمرہ مین احمد رند کے ساتھ A1 ٹی وی یوسف رند، نواب ولی محمد۔ پاک پتن میں 100 زائد ہائی سکولز کے میٹرک کے 3000 سے زائد طلبہ کی مقابلہ جاتی امتحان میں شرکت، بچوں نے نمایاں پوزیشن حاصل، اسکالرشپ اپنے نام کر لیے۔ مزید جانتے ہیں مختار ساکی کی اس رپورٹ۔ طالب علموں کی قابلیت کو جانچنے کے لیے نجی کالج میں مقابلہ جاتی امتحان کا انعقاد کیا گیا، جس میں پاک پتن کے 100 سے زائد سکولز کے 3000 سے زائد میٹرک کے طالب علموں نے حصہ لیا۔ اس میں ہر سکول کے بچوں نے جو پوزیشن لی ان کو فری ایجوکیشن 2 سال کے لیے فراہم کی۔ ان کا بہت بڑا قدم ہے اور یہ پرائیویٹ گورنمنٹ سیکٹر میں کو ساتھ لے کر چلنے کا بہت اچھا اقدام ہے۔ امتحان میں شاندار کارکردگی کا مظاہرہ کرنے والے طالب علموں کو 2 سال کی مفت تعلیم کا اسکالرشپ دیا گیا، جس میں بچوں کو پوزیشنز اناؤنس کی گئی، پہلی، دوسری اور تیسری، اور جن بچوں نے جو ہے پہلی پوزیشن حاصل کی ہے انہیں 2 سالہ تعلیم مفت دینے کا اعلان کیا گیا ہے۔ ایسی ایکٹیویٹیز بچوں کے فیوچر کے لیے بہت ضروری ہوتی ہیں، یہ تعلیمی اداروں میں ایسی ایکٹیویٹیز ہوتی رہنی چاہیے۔ کالج انتظامیہ کے مطابق اس امتحان کے انعقاد کا مقصد قابل طلباء و طالبات کو اعلیٰ تعلیم کے مواقع فراہم کرنا ہے۔ سید مراد علی شاہ کو تیسری بار سندھ کا وزیر اعلیٰ بننے پر مبارکباد پیش کرتے ہیں۔ سروری تنظیم اور سندھی ادبی بورڈ کے چیئرمین مخدوم سعید الزمان عاطف نے اپنے جاری کردہ بیان میں کہا ہے کہ پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلال بھٹو نے ایک بار پھر سید مراد علی شاہ پر اعتماد کا اظہار کرتے ہوئے انہیں سعودی کے لیے منتخب کیا ہے، جیسا کہ پچھلی حکومت کے دوران سید مراد علی شاہ نے وزیر اعلیٰ منصب پر عوام کی خدمت کی اور عوام کا اعتماد حاصل کیا۔ خبریں اور بھی ہیں، شامل کریں گے ایک بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے۔ A1 ٹی وی، سب پہ نظر، اندر کی خبر۔ ویلکم بیک۔ جی ڈی اے کی طرف سے حالیہ الیکشن میں مبینہ داندلی کے خلاف ٹھٹہ میں ریلی میں جمعیت علماء اسلام فے، جماعت اسلامی، تحریک انصاف، مسلم لیگ فنکشنل، قومی عوامی تحریک اور قوم پرست جماعتوں نے شرکت کی۔ الیکشن میں ریکارڈ داندلی کی گئی۔ داندلی کے ذریعے من پسند لوگوں کو مسلط کیا گیا۔ عبد المجید سمو، امجد شاہ، شاہ نواز بروئی، عمران خوش، یاسر جعفر کا خطاب۔ پھول نگر میں ڈبل سپیڈ سی این جی ملتان روڈ کے قریب نوسربازی کا واقعہ رونما ہوا۔ نوسرباز گروہ سرگرم، آئے روز واقعات میں بے پناہ اضافہ۔ نوسرباز گروہ نے لفٹ دے کر کار پر بٹھانے کے بعد نشاور جوس پلا کر نیم بیہوش کیا۔ تمام سامان اور جیب کا صفایا کرنے کے بعد روڈ پر پھینک کر فرار ہو گئے۔ متاثرہ شخص کی شناخت 36 سالہ شفقت کامران کے نام سے ہوئی ہے۔ تحصیل کوٹہ کی یونین کونسل مٹور کے رہائشی عبد الغنی کے گھر کے باہر بندے مویشیوں کو نامعلوم شخص زہر دے کر فرار۔ مٹور کے رہائشی اسد محمود اور عبد الغنی نے میڈیا کو بتایا کہ ہمارے مویشی گھر کے باہر کھیتوں میں بندے ہوئے تھے کہ انہیں کوئی نامعلوم شخص زہر دے کر فرار ہو گیا، جس سے ہمارے مویشی جاں بحق ہو گئے۔ پولیس تھانہ کوٹہ نے ضابطے کی کارروائی کرتے ہوئے مویشیوں کا پوسٹ مارٹم کرانے کے بعد سیمپل فورینسک لیب لاہور بھجوا دیے۔ خاتون نے مبینہ طور پر گھر کے اندر پھانسی لگا کر خودکشی کر لی۔ بی سیشن پولیس اسٹیشن کے کولاچی سٹاپ پر ایک شادی شدہ خاتون نے مبینہ طور پر گھر کے اندر خود کو گلا گھونٹ لیا۔ پولیس نے موقع پر پہنچ کر خاتون کی لاش کو تحویل میں لے کر سول اسپتال پہنچایا۔ ابتدائی رپورٹ میں معاملہ خودکشی کا لگتا ہے۔ سجاول سب جیل سے مفرور 3 قیدیوں میں سے ایک قیدی عبدالستار کو پولیس نے گرفتار کر لیا۔ ذرائع کے مطابق مفرور ملزم کو جدید ٹیکنالوجی کے ذریعے ٹریس کر کے سجاول کے قریب گاؤں سے گرفتار کیا، جبکہ پولیس نے ابھی تک ملزم کی گرفتاری ظاہر نہیں کی۔ ملزم کو تفتیش کے لیے خفیہ جگہ پر منتقل کیا گیا۔ دوسری جانب سجاول سب جیل کے جیلر سمیت سیکیورٹی پر تعینات پولیس اہلکاروں ایس آئی میاں بخش، زکریا اور دیدال لگاری کو غفلت کا مرتکب قرار دے کر ان پر مقدمہ درج کر کے گرفتار کیا گیا تھا۔ گزشتہ روز جیلر سمیت پولیس اہلکاروں نے عدالت سے ضمانت پر رہائی حاصل کر لی ہے۔ A1 ٹی وی کے علاقائی بلیٹن سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے A1 ٹی وی۔